बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। 3 आम इश्यूज़ पर बात करनी है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो एक कशीदगी का माहौल बना हुआ है, इसकी ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, इमरान खान साहब से मुलाकात का मामला, उसमें किसने क्या यकीन दहानी कराई है, और तीसरा जो एक बात करेंगे, जो ध्रुव राठी इंडिया के नंबर 1 यूट्यूबर है, उन्होंने एक व्लॉग किया है, उस पर बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल है क्या। देखें, अगर आप इंडियन मीडिया को देखें तो रात के यानी 3 बजे हुए थे पाकिस्तान में। रात के 3 बजे जब मैंने उनका मीडिया देखा तो पूरा उन्होंने जंगी माहौल बनाया हुआ था, और उन्होंने ऐसे कि बस जहाज़ उड़ पड़े, ये कर दिया वो कर दिया, कोई कह रहा है कि फ़लानी जगह पर हमला करने वाले हैं, कोई कह रहा है फ़लाँ जगह पर हमला करने वाले हैं, कोई कह रहा है फ़लाँ जगह पर हमला करने वाले हैं। इंडिया का मीडिया अपनी रेटिंग्स के लिए, अपने एड्स के लिए, अपने पैसे के लिए जो है वो जंग का माहौल बना चुका है, और वो पूरा जोर दे रहा है कि किसी तरह से जंग लग जाए। कहा जाता है कि जंग जो है वो कोई नहीं जीतता, बल्कि इंसानियत हार जाती है। और हमें अप्रिशिएट करना चाहिए पाकिस्तान के सोशल मीडिया को, पाकिस्तान के मीडिया को, कि पाकिस्तान का मीडिया और सोशल मीडिया कोई जंगी माहौल नहीं बना रहे। देखें, जंग अगर हो तो दोनों मुल्कों का नुकसान होता है, दोनों के बेगुनाह लोग जो हैं वो मारे जाते हैं, दोनों तरफ गुर्बत में इजाफा होता है, इकॉनमी डिस्टर्ब होती है, और बहुत तबाही आती है, दोनों मुल्कों में तबाही आती है जब भी जंग होती है। और फिर पाकिस्तान और इंडिया तो न्यूक्लियर पावर्स हैं, तो लिहाजा ये बहुत बदकिस्मती की बात है कि इंडिया का जो मीडिया है वो आप देखते हैं तो वो जिस तरह से उनके ऊपर जंगी जुनून सवार है, और वो पूरा जंग का माहौल बना चुके हैं। लेकिन पाकिस्तान में बिल्कुल ऐसा नहीं है। पाकिस्तान में चीज़ें बिल्कुल नॉर्मलाइज हैं, नॉर्मल चल रही हैं। इसमें देखें, जो हमारी मिलिट्री है, हमारी जो अफवाज हैं, वो तो मुकम्मल तौर पे तैयार हैं भी और तैयारी कर भी रही हैं, उनकी मूवमेंट्स भी हैं और सारी चीज़ें हैं। लेकिन अवाम में कोई उस तरह से आप नहीं देख रहे कि बिल्कुल जंगी जुनून सवार हो और कह रहे हो कि जी पाकिस्तान पहले हमला कर दे और ये कर दे। ऐसी सूरत हाल पाकिस्तान में नहीं है। पाकिस्तान में चीज़ें बिल्कुल नॉर्मल चल रही हैं। अगर आप इंडियन मीडिया देख लें, 5 मिनट के लिए देख लें, तो आप हैरान हो जाएंगे कि ये किस मुल्क के हवाले से बात कर रहे हैं। हमारे मुल्क में तो ऐसा कोई माहौल नहीं है। तो ये इस वक्त इंडियन मीडिया जो है वो इस तरह का माहौल बना रहा है। लेकिन और LOC के ऊपर कुछ इतलात आ भी रही हैं कि वो सीज़ फायर जो एक मुआहदा है उसकी खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, और 3-4 जगहों पे उन्होंने जो है वो फायरिंग वगैरह किया, और पाकिस्तान की फ़ौज जो है वो भी उनको जवाब दे रही है। लेकिन उस सतह की कशीदगी नहीं है, या उस सतह की कोई झड़पें या हालात की ख़राबी नहीं है जो इंडियन मीडिया जो है वो रिपोर्ट कर रहा है या क्लेम कर रहा है। दूसरा, इसी से जुड़ा हुआ एक मामला, उस पर भी बात कर लेते हैं। ध्रुव राठी, जिनके हवाले से मैंने बात की थी और मैंने कुछ सवालात उठाए थे कि जब वो व्लॉग करेंगे अपना पहला, तो देखेंगे कि वो उसमें उन चीज़ों पे बात करते ही नहीं करते। मैंने इसलिए ये कहा था क्योंकि ध्रुव राठी जो है वो बड़े ज़बरदस्त व्लॉग्स करते हैं और मोदी की नाकामियों पर सवालात उठाते हैं। लेकिन जिस तरह से उनको थ्रेट्स मिल रहे थे और उनको थ्रेट कर रहे थे, उनके सेकंड लास्ट वीडियो के नीचे इंडिया के कुछ हिंदुत्व सोच के लोग कि कब तुम व्लॉग करोगे, कब तुम ये करोगे, कब तुम वो करोगे, तो मुझे ये खदशा था कि शायद उन दबाव में आके और ध्रुव राठी जो हैं वो सवाल शायद ना उठाएं जो उनको उठाने चाहिए। लेकिन ओवरऑल अगर आप बात करें तो उनका बड़ा बैलेंस्ड और बड़ा ज़बरदस्त उन्होंने व्लॉग किया, और उन्होंने बड़े ज़बरदस्त सवाल उठाए। देखें, इंडियन मीडिया, और ये बात अब मोदी को भी पता होनी चाहिए, उनकी हुकूमत को भी पता होनी चाहिए कि उनका मीडिया जिस तरह से पूरी तरह से एक जंगी माहौल बना के पाकिस्तान को अटैक कर रहा है और मोदी को बचा रहा है, उसकी नाकामियों को, नाअहलियों को बचा रहा है। लेकिन वहीं पे जो इंडिया का सोशल मीडिया है, जो उनके यूट्यूबर्स हैं, ध्रुव राठी से लेके और बाकी जो वहाँ पे इंडिपेंडेंट बात करते हैं, गैर जानबदाराना बात करते हैं, लॉजिक के साथ बात करते हैं, दलील के साथ बात करते हैं, सबूत के साथ बात करते हैं, तो वो तमाम सवालात उठा रहे हैं जो किसी भी जर्नलिस्ट को, जो किसी भी कंटेंट क्रिएटर को उठाने चाहिए, जो किसी भी शहरी को उठाने चाहिए। तो उन्होंने, और ये चीज़ ये साबित करती है कि अब मोदी के लिए इतना आसान नहीं है कि पहले क्या कि मीडिया कंट्रोल्ड है, मीडिया को पैसा दो और मीडिया से जो मर्जी माहौल बनवा लो। अब ऐसा नहीं है, बल्कि जो ध्रुव राठी ने सवाल उठाए, एक तो सबसे अच्छी बात यह हुई कि उन्होंने उसमें ये इल्ज़ाम नहीं लगाया कि पाकिस्तान ने ये हमला किया है। उन्होंने ज़ाहिर है कुछ इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स का हवाला दिया कि इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स ये करिए, ये करिए, ये करिए। अलबत्ता जो उन्होंने TRF का हवाला दिया कि TRF ने रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लेम की, तो अब TRF की वजाहत आ चुकी है कि उन्होंने कहा कि हमने भी कोई इस तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो जिम्मेदारी इसकी कबूल नहीं की। और फिर उसमें 2-3 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट थी। एक तो उसमें
10-12 سالہ ایک بچہ جو ہے وہ سوال اٹھا رہا ہے کہ جہاں پہ یہ حملہ ہوا وہاں سے 1 کلومیٹر کے فاصلے پہ جو ہے وہ انڈین آرمی کا کیمپ ہے، ان کی چھاؤنی ہے، وہاں پہ وہ موجود تھے، لیکن 1 کلومیٹر کے فاصلے پر بھی وہ بر وقت نہیں پہنچ سکے۔ اور اسی طرح سے ایک جو انڈین شہری جو مارے گئے، ان کی بہن نے وہاں کے ایک حکومتی اعلیٰ عہدیدار سے سوال کیا، روتے ہوئے چیختے ہوئے اس نے سوال کیا کہ میرا بھائی 1.5 گھنٹے تک زندہ تھا لیکن وہاں پر فوج نہیں پہنچی، اس کو ریسکیو نہیں کیا گیا۔ اور اب جو دھرو راٹھی نے بھی اپنی ویڈیو میں سوالات اٹھائے وہ بہت امپورٹنٹ ہیں، اور خاص طور پہ اس میں دیکھیں نا کہ وہ خود پلوامہ کے حوالے سے وہ رپورٹس بتا رہا ہے کہ بعد میں کیا ثابت ہوا۔ اس وقت پلوامہ میں بھی الزام پاکستان پہ لگایا گیا، لیکن آج پلوامہ کے 6 سال بعد 2019 کے بعد آج 2025 میں ہی دھرو راٹھی یہ بات کر رہا ہے، بتا رہا ہے کہ پلوامہ پہ جو انڈین کلیمز تھے وہ غلط تھے۔ جو بعد میں ڈیٹیلز آئیں وہ ثابت ہوا کہ پاکستان کا اس میں کوئی کردار نہیں تھا۔ اس میں وہ بتا رہا ہے کہ کیسے ان کی اپنی فوج کی نیگلیجنس تھی، کیا انہوں نے کس طرح سے ان کی اپنی فوج کے اوپر سوالات اٹھتے ہیں، ان کے اپنے ایک اعلیٰ عہدیدار جو ہیں جو ان کی فورسز سے ریلیٹڈ ہیں، ان کا انہوں نے بیان چلایا جس میں انہوں نے بہت سے سوالات اٹھائے۔ تو اب بھی ایسا ہی ہے۔ اور پھر جس طرح سے 2 چیزیں اس نے بڑی اچھی کی، ایک اس نے ظاہر ہے اپنے میڈیا سے پوچھا کہ آپ کیوں نہیں یہ سوال اٹھا رہے، اور ساتھ اس نے جس طرح سے بتایا کہ 2014 سے پہلے بالکل انڈیا میں یہ ماحول نہیں تھا جس طرح کا ماحول آج ہے، کہ ایک سیکولر انڈیا کو مودی جو ہے وہ ایک ہندوتوا سوچ کا بنا رہا ہے اور ایک ہندو ملک بنا رہا ہے۔ اور اس نے بتایا کہ 2014 سے پہلے بالکل ایسا ماحول نہیں تھا کہ مسلمانوں کے اگینسٹ کر دیا جائے ہندوؤں کو، اور ہندوؤں کو خوف زدہ کر دیا جائے کہ مسلمان تمہیں نہیں چھوڑیں گے، اور مسلمانوں کی آبادی میں اضافہ ہو رہا ہے، اور مسلمان تمہیں یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے۔ ایسا ماحول 2014 سے پہلے انڈیا میں نہیں تھا، 2014 کے بعد جو بنا دیا گیا ہے۔ اور ساتھ اس نے بہت زبردست اس نے کام کیا کہ اس نے جو مسلمانوں کی مذمت ہے اس کو چلایا۔ اور جس طرح سے میں نے آپ کو عرض کیا نا کہ کل بھی پاکستان نے یہ کہا ہے کہ اگر آپ کے پاس ثبوت ہیں، آپ جس انٹرنیشنل فورم پہ جانا چاہتے ہیں آپ جائیں، ہم جو ہے وہ تحقیقات میں شامل ہونے کو تیار ہیں، آپ ثبوت دیں، آپ جہاں کہیں، جیسے کہیں، جس فورم پہ کہیں، ہم آنے کو تیار ہیں، کیونکہ ظاہر ہے پاکستان کا اس میں کوئی کردار نہیں ہے، اور یہ جنگ ایک پاکستان پر مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور ظاہر ہے اگر جنگ وہ مسلط کریں گے تو پھر پاکستان کے پاس لڑنے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے۔ لیکن جس طرح سے میں نے آغاز کیا کہ پاکستانی ہوں، ہم پاکستانی بالکل جنگ نہیں چاہتے، ہم نہیں چاہتے کہ بے گناہوں کی جانیں جائیں، اور چاہے دیکھیں ادھر کے فوجی جوان ہوں چاہے ادھر کے فوجی جوان ہوں، مطلب جب جانیں جاتی ہیں تو ظاہر ہے ایک انسانوں کا لاس ہوتا ہے۔ تو ہمارا تو ایسا کوئی پاکستانیوں کا کوئی ایسا وہ نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ بس جنگ لگ جائے، یہ ہو جائے وہ جائے، تو ایسا بہرحال کسی بھی ملک کے مفاد میں نہیں ہے۔ لیکن جس طرح کا انڈین میڈیا ماحول بنا رہا ہے تو ایک خدشہ اور خطرہ موجود ہے کہ مودی جو ہے وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اپنی ناکامیوں اور نااہلیوں کو چھپانے کے لیے اور اصل دہشت گردوں کو چھپانے کے لیے وہ پاکستان کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرے گا۔ لیکن کرے گا تو 2019 سب کو یاد ہے، ابھی کل کی طرح سب کو یاد ہے کہ کس طرح سے پاکستان نے پھر ان کے جہاز مار گرائے اور کیسے جو ہے وہ ابھی نندن کو پکڑا اور کس طرح سے پھر سارا ماحول بنا، وہ سب کو یاد ہے۔ تو اللہ کرے کہ جو انڈین حکومت ہے وہ ہوش کے ناخن لے اور وہ کسی ایڈونچر کی طرف نہ جائے۔ اگر جائیں گے تو پھر ظاہر ہے پاکستان کے پاس جواب دینے اور منہ توڑ جواب دینے کے علاوہ پاکستان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے۔ تو باقی بھی کچھ پہلو ہیں، کچھ اور ان کے یوٹیوبرز ہیں جو بات کر رہے ہیں، وہ کس طرح سے بات کر رہے ہیں، ان کا میڈیا ان چیزوں پر بات کرتے رہیں گے۔ اور پاکستان سے بھی کچھ لوگ کچھ لوگ نہیں، مطلب کوئی 2-1 لوگوں کو میں نے دیکھا وہ بھی ذرا LOC کی صورتحال کو بڑھا چڑھا کے بیان کر رہے تھے، صرف 2 لوگ، وہاں تو کوئی 150-200 چینلز ہیں نا، اور بہت سے ان کے لوگ ہیں جو ان کے جرنلسٹ ہیں وہ کر رہے ہیں، یہاں پہ 1 یا 2 لوگوں کو میں نے دیکھا ہے۔ تو بہرحال ان کو بھی یہ کام نہیں کرنا چاہیے، اور پاکستان کو اس طرف بالکل پاکستان نہ جا رہا ہے، نہ پاکستان کو اس طرف جانا چاہیے کہ پاکستان کوئی ایسا جنگی ماحول بنائے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔